Yes, my dear student boys and girls. Assalamu alaikum, good morning all of you. Mr. Isaac Javed, your humble servant once again with you. So I'm feeling very happy. When I'm particularly at the time of your teaching, really I feel very glad. And I enjoy it. So mere bachcho, yesterday I explained you just introduction about overcoat. So little bit, first 5-6 minutes, I will talk again. I'll give you reminder about overcoat. Hey बच्चों, मैं काफ़ी आपसे उर्दू में बात करूँगा क्योंकि आवाज़ बड़ी गूंजती है. आवाज़ गूंजने से मुझे बहुत सारे बच्चे शिकायत करते हैं कि सर हम तक आवाज़ क्लियर नहीं आती. सो अगर भूल के कुछ फिक्रे इंग्लिश के बोले जाए तो बच्चों सॉरी फॉर दैट. Honestly, very sorry. Otherwise, I won't like to put you in trouble because when my kids aren't able to get it well, what the use of me English? So that's why maximum I will try my level best to explain you in Urdu, not in English. So yesterday, मेरे बच्चों, I explained you, give an indication, introduction about overcoat. We saw in overcoat. कल हमने देखा ओवरकोट चैप्टर के अंदर यहाँ तक. आज भी मेरे बच्चों कुछ मैंने ऐसी बातें लिखी हुई हैं की पॉइंट्स में, उनको पढ़ने के बाद आपको वो स्टोरी काफी याद हो जाएगी. ये बच्चों हम देखते हैं इसके अंदर, स्टोरी के अंदर there is a young man जो सुबह सुबह स्टोरी में देखेंगे, सुबह नहीं सॉरी, जनवरी की एक शाम, इंतहा की सर्दी है, वो एक ओवरकोट पहने शाम को घूमने फिरने के लिए निकलता है. और आप देखेंगे कि लोग कितना ज्यादा वर्ल्डली स्टेटस पे गौर करेंगे उसके ओवरकोट को देख के. एवरीबॉडी विल थिंक ही इज अ रिच मैन. Everybody will consider he is an aristocrat. Aristocrat means belong to very highly superlative family. So due to see his tie, see his muffler, see his dressing, everybody will able to know. Even the shopkeeper will think he is a very rich. Whenever he is going on the shop, I mean a musician, you may say the musical. Okay, argumentative shop, me in a musical things shop, and they will judge he is a rich man, he may be able to buy a guitar or a very expensive instrument. So whenever he is going to shop a musical instrument, and in the same way, when he is going on a carpet shop, a dealer of the carpets thought might be he is rich, he may be able to buy so many different things. In short, हमारे मुआशरे का ये ड्रॉबैक है कि हम ऊपर से देख के आइडिया लगा लेते हैं एंड वी मे जज ही इज रिच, शी इज रिच, बट माइट बी समटाइम द केस इज समथिंग एल्स. सेम स्टोरी, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी इस चैप्टर के अंदर भी ऐसे चल रही है कि हम देखते हैं कि एक जो लड़का है जवान, वो किसी तरह ओवरकोट पहना है जो क्रीम कलर का ओवरकोट है. उसकी एक कॉलर के ऊपर, काज के ऊपर उसने आधा लटकता आधा खिला हुआ फूल लगाया हुआ है, मफरल गले में किया हुआ है, और अपने बाल बड़े ही चमकदार तरीके से बनाए हुए हैं, और उसकी विस्कर, साइड विस्कर लंबी लंबी है, और ब्रीक सी उसकी पेंसिल नमा मुस्टैच है, मूछें हैं. और वो जब चलता है, देखता है, उसके एक हाथ में कीन है जो घुमाता है और लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्टिव करता है. खैर हम देखते हैं कि वो डेवस रोड से माल रोड पे आया और फिर माल रोड से चेरी क्रॉस की तरफ आ गया, और उसमें हम देखेंगे कि चलते चलते वो भी पोस्ट ऑफिस की तरफ आ जाएगा. और इसी दौरान देखेंगे तांगे वाला और टैक्सी वाला उसकी तरफ लपक के आएंगे कि ये अमीर आदमी है,
तांगे पे बैठ जाएगा या टैक्सी में बैठ जाएगा। हम देखते हैं थोड़ी देर बाद आगे चल के वो एक सीमेंट के फर्श में बैठ जाता है और लोगों को आते जाते देखता है। और बहुत सारे रेस्टोरेंट्स पे, बहुत सारे सड़क पे गाड़ियों की लंबी लाइनें हैं। बहुत सारे लोग enjoy with the music, enjoy with the very tasty food of restaurant। लेकिन जो लोग अफोर्ड नहीं करते वो सिर्फ इश्तिहारात और लाइटें और रोशनियाँ देखकर खुश हो जाते हैं। इस तरह मेरे बच्चों दिखाया गया है कि लोगों की क्लासेस इसके अंदर, जो अमीर रिच लोग हैं, they affordable people, they are enjoying something else, but the people those are poor, वो can't afford। और यही दिखाया कि ये लड़का, ये जो यंग मैन है, अफोर्डेबल नहीं है, लेकिन अब देखिए वो पोजिंग करता है, शो अपने आप को करता है कि आई बिलोंग टू अरिस्टोक्रेट फैमिली, आई बिलोंग टू हाईली स्टेटस पर्सन। हम फिर देखेंगे बच्चों आगे चल के वो जब चलता है रोड के ऊपर तो लोगों के रवैये उससे जाहिर होते हैं कि लोगों का रवैया हमारी सोसाइटी में ये है। एक बंदा कार में बैठा है उसको और तरह रिगार्ड देते हैं, एक बंदा साइकिल पे है उसको और तरह रिगार्ड देते हैं। हालांकि दिस इज नॉट जस्टिफिकेशन, ये किसी तरह सिस्टम के खिलाफ है, लेकिन अनलकीली हमारे सिस्टम में ये चीज़ कुछ ज़्यादा ही है जो कि अच्छी नहीं है। उसके बाद दिखाया गया है बच्चों लोगों का रवैया, तो दूसरी तरफ यहाँ तक कि डॉक्टर और नर्सेस का रवैया। जब वो स्टोरी के अंदर नजर आएगा हमें, पोस्ट ऑफिस से चलता हुआ एक यंग जोड़े के पीछे पीछे चलता है जो लड़की और लड़का है, ताकि उनकी झलक देख सके। चलते चलते वो क्रॉसिंग पे आता है और जमघटा है, शाम ज्यादा ना अंधेरा ना रोशनी, एक ट्रक आता है हवा के चौके की तरह, उसको टक्कर मारता है और गुजर जाता है। लोग आवाजें देते हैं, नंबर नोट करो, ड्राइवर पकड़ो, ये करो वो करो, लेकिन वो जवान सड़क पर पड़ा है, खून ही खून है। और बहुत सारी गाड़ियाँ और यहाँ तक एक इंस्पेक्टर पुलिस वाला आ जाता है और वो एक गाड़ी वाला रुकता है, उसको लेके हॉस्पिटल चले जाते हैं। और हॉस्पिटल में जो डॉक्टर है, ड्यूटी पर नर्सेज, जिसमें एक शहनाज नर्स का नाम है और दूसरी का नाम शगुल है, वो उसके कपड़े जूते देखकर कहती हैं कि ये तो कोई अमीर ज़्यादा लगता है। अब देखो यहाँ पे कपड़े जूतों को देखकर जज किया, लेकिन इसी दौरान वो देखते हैं कि उसकी तो डेथ हो गई। जब उसको एक सीमेंट वाले एक स्ट्रेचर पर बिठाया जाता है तो उसकी बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं कि यहाँ तक कि जो ग्लू बांधा है बता रहा तो उसके नीचे शर्ट ही नहीं है, यहाँ तक कि शर्ट के नीचे एक स्वेटर है जो कि सुराखों से भरा पड़ा है। जब जूता तारा गया, एक सॉक्स और दूसरी सॉक्स और उनमें भी एड़ियों में सुराख। यहाँ तक कि जब उसकी जेबें देखी तो उसमें से आधा सिगरेट का एक टुकड़ा और कुछ इश्तिहारात और एक रुमाल, कंघी वगैरह वगैरह और शायद एक सिक्का 4 आने का या 8 आने का। तो इससे जाहिर हो गया कि ही बिलोंग्स, गरीब होना तो बड़ी बात नहीं है, तलब रखता था, लेकिन इससे रवैया नजर आ गया कि डॉक्टर नर्सेज उसके कपड़े देखकर जज करते हैं कि ये अमीर आदमी है। बच्चों आखिर में मैंने लिखा है, मोस्टली पीपल, सो मेनी पीपल, दे डोंट जज अस बाय कैरेक्टर, दे डोंट सी इनवर्डली, दे ओनली जज बाय क्लोथ, जजड बाय आउटलुक, जजड बाय आवर स्टाइल, बट माइट बी innerly what are going they don't care,
چیزوں کو صرف اوپر سے دیکھتے ہیں. اس کے اندر جو غلام عباس ہے رائٹر، یہ غلام عباس پاکستانی رائٹر ہے. یہ بچوں وہ ہمیں سکھانا چاہتا ہے، بینگ اے ریڈر ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ کبھی چیزوں کو سرفیسلی نہ لو، چیزوں کو صرف سطحی طور پہ نہ دیکھو. مسٹ بی سی دا کریکٹر، مسٹ بی سی انرلی، اور کبھی پوز نہ کرو، اوائڈ کرو. یہ ہماری سوسائٹی کا ڈرا بیک ہے، ہماری سوسائٹی کا کہہ لو ہوم سویٹ ویکنس ہے. یہ بچوں کل بھی میں نے لکھا تھا، ہماری سوسائٹی کا ہوم سویٹ ویکنس ہے. بچوں ویکنس مین ہماری سوسائٹی کا یہ کمزوری ہے، احساسی کمتری ہے. یہ ہماری سوسائٹی کے بچوں احساسی کمتری ہے کہ صرف اوپر سے دیکھتے ہیں چیزوں کو. انرلی وی ڈونٹ جج واٹس گوئنگ آن، واٹس گوئنگ ہیپن. سو دس از اے ڈاؤٹ. اور مجھے امید ہے کہ اپنے ہمبل سر کی اب ساری باتیں سمجھ گئے ہوں گی. اب میں اپنے بچوں کے سامنے hey my dear girls and boys, now I'm going to read in the beginning. Either may I able to whatever, but I will try my level best to read out a very clear, slow, because voice is now rebounding. آواز گونج رہی ہے. میرے ساتھ نکال لیجیے چیپٹر نمبر 14 اوور کوٹ. One evening in January, a well-groomed young man. ایک جنوری کی شام ایک بنا ٹھنا. یہ بچوں ویل گروم یہ بنا ٹھنا سجیلا فکس ڈریس اچھے کپڑوں میں. One evening in January, a well-groomed young man having walked up a Davis road to the mall and turned Charing Cross. جنوری کی ایک شام ایک بنا ٹھنا نوجوان ڈیوس روڈ سے گزر کر مال روڈ پہنچا اور پھر چیری کراسنگ کا رخ کیا. اس کے بعد اگلی لائن میں his hair was sleek، جو اس کے بال تھے بڑے ملائم and shining چمکدار تھے. and wore a side burn، اور اس کی سائڈ والی کلمے تھی. یہ بچے یہ جو ورڈ ہے نا سائڈ برن، اس کا مطلب ہوتا ہے کلمے، وسکر. یہ میں نے لکھا بھی ہے، یہ میں نے لکھا بھی کہیں ہے، یہ لکھا ہے. یہ میرے بچے سائڈ ہیئر، جو سائڈوں والے بال ہیں ان کو ہے. اس کے پھر میں یہ لائن کا ترجمہ کر دیتا ہوں میرے بچوں کہ اس کے بال ملائم چمکدار اور دونوں طرف کلمے تھی. یہ صاف ہے، دونوں طرف اس کی کلمے تھی. اس کے بعد میرے بچوں اگلی لائن میں his thin mustache seemed to have been drawn with a pencil. اس کی بڑی سی مچھیں تھی جو پینسل نما تھی یا پینسل سے بنی ہوئی معلوم ہوتی تھی. اس کے بعد میرے بچوں اگلی لائن ہے he had on brown overcoat with cream colored half opened rose in his buttonhole and clean flat hat which he wore at rakish angle. rakish کا مطلب ٹیڑھا، سٹائل کے ساتھ ڈیشنگ سٹائل میں. وہ بادامی رنگ کا اوور کوٹ پہنے ہوئے تھا جس کی کاج میں شربتی گلاب کا ایک آدھا کھلا پھول اٹکا ہوا تھا اور سر پر سبز رنگ کا چوڑا ہیٹ تھا جسے اس نے ٹیڑھا پہنا ہوا تھا. یہ بچوں کوشش تو کر رہا ہوں آہستہ آہستہ. A white silk scarf was knotted at his neck، اور اس کے گلے کے گرد سفید سلک کا گلو بند لپٹا ہوا تھا. مینس کارنی اس طرح کا بچے یہ. اور one of his hands was slipped into the pocket، ایک ہاتھ اس کا اوور کوٹ کی جیب میں تھا. while another had a short polished cane which every now and then he twirled gently
ट्विल्ड का मतलब था गमाना, और जेंटली का मतलब था खुशी के साथ, गियरली, चीयरफुली, खुशी के साथ। अब मैं तर्जमा करने लगा हूं बेटे। और वो एक हाथ उसका कोट की जेब में था और दूसरे हाथ में उसके बैग की छोटी छड़ी पकड़े हुए था, जिसे वो कभी कभी मजे में आकर घुमाने लगता, कभी कभी वो उसको घुमाने लगता। अब मैं पूरे पैरे को एक ही सांस में मेरे बच्चों पढ़ूंगा ट्रांसलेशन के साथ, ताकि आप और क्लियर हो जाए। जनवरी की शाम को एक खुशबाश नौजवान डेविस रोड से गुजरकर माल रोड पहुंचा और चेनी क्रॉस का रुख किया। उसके बाल मुलायम और चमकदार थे, दोनों तरफ उसकी कलमें थी, उसकी बारीक मूंछें पेंसिल से बनी हुई मालूम होती थी। वो बादामी रंग का ओवरकोट पहने हुआ था, जिसके काज में शरबती रंग के गुलाब का आधा खिला हुआ फूल अटका हुआ था। सर पर सब्ज रंग का चौड़ा हैट था, जिसे उसने टेढ़ा पहना हुआ था, और उसके गले के गिर्द एक सफेद सिल्क का गुलूबंद लिपटा हुआ था। उसके एक हाथ ओवरकोट की जेब में था और दूसरे हाथ में बैग की छोटी सी छड़ी थी, जिसे वो कभी कभी मजे के लिए घुमाता था। उम्मीद है मेरे बच्चों को समझ लगी होगी। आगे दूसरा पैरा बच्चों। इट वॉज सैटरडे इवनिंग इन मिड विंटर। ये सर्दियों के दरमियानी हफ्ते की एक शाम थी। ये सर्दियों के दरमियान में हफ्ते की एक शाम थी। ये सर्दियों के दरमियान में हफ्ते की एक शाम थी। शार्प आइसी गर्ल्स, हवा के झोले, विंड स्ट्रक लाइक अ स्ट्रीम, और हवा के तेज बर्फानी झोंके फुल्लाद की तरह लगते थे। बढ़िया मैं जीतू, लेकिन ये नौजवान बी इम्यून टू देम, लेकिन ये नौजवान उनका कुछ भी असर नहीं ले रहा। इम्यून का मतलब होता है नॉट अफेक्टेड, लिखा हुआ है। इम्यून प्रोटेक्ट, सेफ, स्पेयर, गार्ड। और उस नौजवान पर उसका कुछ भी बच्चों असर नहीं हो रहा था। उसके बाद मेरे बच्चों अगली लाइन, सो व्हाइल अदर वर वॉकिंग ब्रिस्कली कीप वार्म। इसलिए जबकि दूसरे लोग खुद को गर्म करने के लिए तेजी से चल रहे थे, सर्दी थी इसलिए वार्म अप करने के लिए तेजी से चल रहे थे। He was ambling along, obviously enjoy his promenades in bitter cold। लेकिन वो शदीद सर्दी में वाज़े तौर पर अपनी चहलकदमी से टहल कर लुत्फ अंदोज हो रहा था। हे मेरे बच्चों, मैंने लिखा है प्रीमेड का मतलब होता है स्क्रॉल करना, चहलकदमी करना और टूर करना, वॉक करना, चलना। ये छोटे से प्यारे का भी एक ही सांस में पूरा तर्जुमा कर दूंगा। ये सर्दियों के दरमियान हफ्ते की एक शाम थी। हवा के तेज बर्फानी झोंके फुलाद की तरह लगते थे, मगर नौजवान पर इनका कुछ असर नहीं होता था। इसलिए दूसरे लोग खुद को गर्म करने के लिए तेजी से चल रहे थे। वो शदीद सर्दी में वाज़े तौर पर अपनी चहलकदमी से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए टहल रहा था। कौन टहल रहा था? वो नौजवान। उसके बाद मेरे बच्चों तीसरा पैरा, he looked such a dandy। वो बड़ा बारोक था। डैंडी अखंड मैंने लिखा है गैलर, जेंटलमैन, बारोक। वो बड़ा बारोक था। फिर दोबारा पढ़ता हूँ, he looked such a dandy that टांगा वाला catching sight of him even from a distance whipped up their horses raced toward him। वो इतना बारूद दिखाई देता था कि तांगे वाले दूरी से सरपट घोड़ा दौड़ाते हुए
اس کی طرف لپکتے. مین امیر سمجھ کے کہ یہ ہمارے ٹانگے پہ بیٹھ جائے گا. پھر دوبارہ پڑھ دیتا ہوں ترجمہ. وہ ایسا باروب دکھائی دیتا تھا کہ تانگے والے دوری سے اسے دیکھ کر سر پٹ گھوڑا دوڑاتے ہوئے اس کی طرف لپکتے. with a wave of stick. لیکن وہ چھڑی کے اشارے سے اب دیکھو کیا کرتا. with a wave of stick he turned them away. وہ چھڑی کے اشارے سے انہیں واپس بھیج دیتا. مغرور تھا. وہ چھڑی کے اشارے سے انہیں واپس بھیج دیتا. taxi also drew near him. اس طرح اس کے قریب ایک ٹیکسی بھی آئی. اس کے قریب میرے بچوں ایک ٹیکسی بھی آئی. A driver looked at him inquiringly. اور ڈرائیور نے سوالیہ انداز میں اس کی طرف دیکھا. یہ بچوں سوالیہ انداز کا مطلب ہے ٹیکسی والا آ گیا ہے اور ڈرائیور اس کی طرف دیکھے جا رہا ہے کہ شاید مجھے دیکھ کر یہ کہے میں بیٹھ رہا ہوں. لیکن وہ اس طرح کا ہے کہ اس کا شکریہ ادا کیے بغیر اس کی طرف دیکھنا پسند نہیں کرتا. خیر he too was turned off. اسے بھی اس نے واپس کر دیا. اسے بھی کہا جاؤ. اسے بھی دیکھو تمہارا he too was turned off. اسے بھی واپس کر دیا. this time with no thank you. یہاں تک اس نے شکریہ بھی نہ کہا. شکریہ بھی کہنا پسند نہ کیا کسی کا کہ ایک آدمی چل کے آیا ہے چلو واپس تو کر رہے تھینک یو تو بول دو. خیر یہ میرے بچوں اس پہلے کا میں ترجمہ اپنے بچوں کے لیے ایک ہی سانس میں کر دیتا ہوں. وہ ایسا باروب دکھائی دیتا تھا کہ تانگے والے دوری سے دیکھ کر سر پر گھوڑا دوڑاتے اس کی طرف لپکتے مگر وہ چھڑی کے اشارے سے انہیں واپس بھیج دیتا. اس کے قریب ایک ٹیکسی بھی آئی. ڈرائیور نے سوالیہ انداز میں اس کی طرف دیکھا. اسے بھی اس نے واپس کر دیا. اس بات پر اس نے اس کا شکریہ ادا بھی نہ کیا. سو میرے بچوں اب یہ چوتھا پیرا میں پڑھ رہا ہوں. As the evening advanced, cold became more intense. جیسے جیسے شام ہوتی گئی سردی بڑھتی گئی. Intense کا مطلب شدید. It was cold that induced the people to seek comfort in pleasure. یہ سردی تھی جس نے لوگوں کو آمادہ کیا ہوا تھا ٹھیک ہے کہ آپ جو ہے آرام سے تفریح کریں گھر بیٹھ کر. Such a time it was not only the profligate. صرف ایسے وقت میں بیکار آدمی ہی profligate بیکار آدمی ہی جو تھے وہ abroad باہر کو نکلتے تھے. But even those who were usually content to live with یا ایسے لوگ جو صرف their loneliness تنہا جو ہے وہ باہر نکلنا پسند کرے. اس کے بعد میرے بچوں emerge from their hideout enjoying the gaiety of street. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسے میں صرف فارغ لوگ باہر نکلے بلکہ ایسے لوگ چہل قدمی میں شامل جو عام طور پر الگ رہنے میں ہی خوشی محسوس کرتے ہیں. یہ میں دوبارہ ٹرانسلیشن پورے پہلے کی کر دیتا ہوں. جوں جوں شام ہوتی گئی بچوں شام ہوتی گئی تو سردی شدید ہوتی گئی. یہ سردی ہی تھی جس نے لوگوں کو تفریح میں آرام تلاش کرنے پر اکسایا. انڈیوس ہوتا ہے بچوں اکسانا. انڈیوس کا مطلب ہوتا ہے اکسانا, پرسیوٹ کرنا, آمادہ کرنا. انٹینس کا مطلب شدید اور پروفلیگیٹ کا مطلب ہے میرے بچوں بیکار آدمی. اس پیرے کے اندر جو آیا ہوا بیکار آدمی. پھر میں ترجمہ کر دیتا ہوں اپنے بچوں کے لیے. جوں جوں شام ہوتی گئی تو شام سردی شدید ہوتی گئی. یہ سردی ہی تھی جس نے لوگوں کو تفریح میں آرام تلاش کرنے پر اکسایا. ایسے مواقعوں پر صرف فارغ لوگ ہی باہر نکلے
بلکہ ایسے لوگ بھی چہل پہل میں شامل ہونے کے لیے باہر نکل آئے جو عام طور پر الگ رہنے میں خوشی محسوس کرتے تھے۔ آلموسٹ ٹائم ہو گیا، یہ آخری پہلا بچوں پڑھ رہا ہوں۔ And so people converged on the mall, where they assumed themselves among a variety of hotel, restaurant, cafe, and snack bar, each according to his means۔ اس طرح لوگ مال روڈ پر نکل آئے جہاں مختلف ہوٹلوں، ریستورانوں اور مشروب کی دکانوں اور سنیک بار پر کوئی خاص اپنی ہمت کے مطابق یعنی جیب کے مطابق مینز میں جیب کے مطابق لطف اندوز ہونے لگا۔ Those who could not afford the pleasure inside، وہ لوگ جو ان جگہوں پر جا کر لطف اندوز نہیں ہو سکتے تھے، were content to gain as colored light and brilliant advertisement out۔ وہ باہر کی رنگ برنگی روشنیوں، شاندار اشتہاروں کو دیکھ کر مطمئن نظر آتے تھے۔ یہ بچوں آخری لائن یہ ہے بچوں، up and down the main road they were unending stream of cars, buses, tanga, bicycle, while the pavements thronged with the pedestrian۔ throng mean بھرا ہوا تھا، اس میں بھی دکھتا ہے سڑک پر دونوں جانا، کاروں، بسوں، ٹانگوں، سائیکلوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا، جبکہ فٹ پاتھ پر پیدل چلنے والوں کا ہجوم تھا۔ چلے بچے باقی ہم کل پڑھیں گے۔ so that I'm going to wind up the chapter کہ کیا کیا ہم نے پڑھا میرے بچوں today۔ Hey my dear first year student boys and girls, now today we saw there is a young man no doubt showing something else, and there is showing a sketch of the winter weather in such a chilly cool weather। Normal person don't want to like outside, only those they just enjoy a loneliness walking they went out। So in another hand there is showing so many people are not affording a restaurant inside, enjoy the hotel, enjoy the restaurant, but those just only enjoy the advertisement, colorful light and so many outdoor activities۔ ایک اور دکھایا بچوں کہ the young man inwardly not a rich man, but he showing his behavior by attitude کہ I belong to rich class۔ You saw when the تانگے والا the taxi والا just rushed to him, and might be he will sit on the tanga taxi, but he didn't say even to thank you and give them said go back، اور یہاں تک اس کو کہا واپس جاؤ۔ یہ بچوں پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کس طرح لوگ جو ہے سڑکوں پر نکلے ہیں، and even a long line of buses, cars and throng of the pedestrian on the footpath۔ کتنا لوگوں کا ہجوم ہے۔ اس ساری باتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ we should be pragmatized, we should be practical, we should be not show something else, innerly something else۔ خیر اس کے بعد میرے بچوں ٹمارو باقی پڑھیں گے، اور اس چیپٹر کے اینڈ پہ جیسے میں نے اپنے بچوں کو گاڈ بھی پریزڈ کے آنسر کوشچن دیے تھے 27، اسی طرح اس چیپٹر کے بھی امپورٹنٹ ایٹ دا اینڈ دوں گا، اور مجھے امید ہے کہ یو پیپل آر گیٹنگ ویل۔ یہ بچوں میں بہت کوشش کر رہا ہوں، آئی یو ہمبل سر از ٹرائنگ اے لاٹ، اے لیول بیسٹ، لیکن انلکیلی وائس گونجتی ہے اور ریکارڈنگ میں تھوڑا پرابلم ہے، ادروائز میں تو اتنا سلو آہستہ آہستہ رک کے بولنے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ میری وائس آپ تک بڑی کلیئر جائے، لیکن مجھے امید ہے آپ اچھے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کو اس کی اچھی طرح سمجھ لگ گئی ہوگی۔ آخر میں میرے بچوں
I want to give a message. Message is related to this. Hey बच्चों, message ये है कि you always care a lot. Keep your settled study nice according to the time, because when the time move past, nobody can catch. Once the time pass, nobody can get it back. So you are a good student, you are a brilliant student, you are a wonderful ready-made student. So must manage your time very properly and care about yourself and see to particularly themselves in such a chilly weather. Enjoy a lot, have a nice time, wonderful time. May God bless you. Your humble son, Isaac Javed. Okay, bye bye.